पाकिस्तानी अवाम को जो नुक्ता समझने की जरूरत है और जिस पर ईमान रखने की जरूरत है वो नुक्ता ये है कि जो कुछ भी करप्ट अशराफिया के पास है वो आप लोगों का है, वो पाकिस्तानी अवाम का है, वो सब आपका दिया हुआ है या आपसे लूटा हुआ है। शरीफ खानदान के पास जितना पैसा और जायदाद है, हत्ता कि उनके इस्तेमाल के कपड़े और गाड़ियां सब अवाम के पैसे से ली गई हैं। जरदारी माफिया से अवामी दौलत वापस ले ली जाए तो उनके पास हाकिम जरदारी की आबाई हवेली के सिवा कुछ नहीं बचेगा, क्योंकि ज्यादातर अगर कुछ जाती है तो वो बेनजीर का है, वो भुट्टोस का है। इसी तरह अयूब दौर के 22 खानदान जो फवाद चौधरी के मुताबिक अब 2200 खानदान बन चुके, यानी ये तब्दीली हुई। अयूब खान के दौर में कहा जाता था कि पाकिस्तान का पैसा वो 22 खानदानों के पास है, सैगल है, मेमन है, आदमजी है, 22। अब तरक्की क्या हुई और इन जर्नैलों ने क्या तरक्की करवाई कि वो 22 खानदान इन्होंने तब्दील कर दिए 2200 खानदानों में, रिश्ते भड़वा के, टांके भड़वा के। ठीक है जी, सबके पास अवाम का माल है और फौज के पास तो हर चीज अवाम की दी हुई है। जब एक लड़का पुराने जमाने में 10 जमातें पास और फिर नए जमाने में 12 जमातें पास करके वो फौजी टेस्ट देता है, वो आईएसएसबी क्लियर करता है, वो काकूल में जाता है, तो उसके तो पैसे पीछे से वालिदैन भेजते हैं। जब वो कमीशन लेता है उसके पास क्या होता है? मेरे आंखों देखी बात है, आपकी आंखों देखी बात है, क्या होता है उनके पास। और उमूमन ये दरमियाने तबके के या गरीब तबके के जो है ना लोग होते हैं, तो फिर अरबों कहां से आ जाता है। तो ये तो एक एक रुपया जो है ना वो अवाम का है। इनके रकबे, इनकी गाड़ियां, इनकी गैर मुल्की शहरियतें, सब कुछ अवाम का है जी। और फौज के पास तो हर चीज अवाम की दी हुई है। अफसोस कि ये सब अवाम के माल पर इयाशियां करते हैं और अवाम उल्टा उनसे अपने हकूक की भीख मांग रही होती है। हक ऐसे मांगते हैं जैसे भीख मांग रहे हैं। मौलाए कायनात मौला अली अलैहिस्सलाम ने अपना हक छोड़ने वालों को भी मुनाफिक करार दिया है। अपना हक छोड़ने वाले जो अपना हक छोड़ देते हैं। अच्छी तालीम आपके बच्चों का हक नहीं है? अच्छा अस्पताल आपके बच्चों का हक नहीं है? आप किस चीज का टैक्स देते हैं? अच्छी सड़कें आपका हक नहीं है? अच्छे पार्क आपका हक नहीं है? अच्छा सोशल सिस्टम आपका हक नहीं है? चोरों के हाथ काटना आपका हक नहीं है? ये सारे कुछ हक हैं और रियासत ये मुआहदा करती है कि आप हमें टैक्स देंगे, हम ये सारा कुछ आपके साथ करेंगे। लेकिन हम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप लोग जानते होंगे कि आज 11 फरवरी 2026 की तारीख है और बुध का दिन है। कुछ आपके सामने ताज़ा तरीन खबरें रखनी है और एक आपके सामने वीलॉग रखना है। लेकिन उससे पहले आज एक मोहतरम व्यूअर से बात हुई तो मैं आपकी एक गलतफहमी दूर कर दूं। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करते हैं ना, ठीक है, बहुत शुक्रिया। सब्सक्रिप्शन कोई मानी नहीं रखती, ये मैं आपकी मालूमात में इजाफा कर रहा हूं। सब्सक्राइब हो गया कोई मानी नहीं रखता। मानी क्या रखता है यूट्यूब में? व्यू मानी रखता है, देखना सुनना मानी रखता है, पूरा देखना पूरा सुनना। सुबह मैंने वीलॉग किया, किसी और का देखा ये थंबनेल, जनरल आसिम मुनीर और हलाकू खान, कोई लिख के दिखाए, उस पर कितने व्यूज आए? 4000 व्यूज। ठीक है जी। अब एक बंदा है जिसका 1000 सब्सक्राइबर है, 1000, और उसके व्यूज हैं 1 लाख, वो 1000 गुना बेहतर है। यहां पे 1,58,000 सब्सक्राइबर और व्यूज 4000। ये मैं आपको बता दूं, यूट्यूब का मैकेनिज्म व्यूज पे चलता है, सब्सक्रिप्शन पे नहीं चलता, लाइक पे नहीं चलता, शेयर पे नहीं चलता।
हाँ, वो एक किस्म का मेकअप है चैनल का कि आप लाइक कर दें, शेयर कर दें, दूसरों तक फैला दें। ये व्यूज पे चलता है। और मैं हैरान इस बात पे हूं कि सब्सक्राइब करने वाले किधर गए। 1,58,000 चैनल चेक करें, अगर उसमें से आधे टाइम निकाल लें, आधे, कितने व्यूज बनते हैं? उसमें से 2/3 टाइम निकाल लें, कितने व्यूज बनते हैं? तो फिर ये सब्सक्राइब या सब्सक्राइब करना ये क्या मानी रखता है? कोई मानी नहीं रखता, बिल्कुल। क्योंकि जो हालात मैं फेस कर रहा हूं ना, तो वो तो मैं जानता हूं। और 5 घंटे की तैयारी के बाद 25 मिनट, 30 मिनट, 35 मिनट बोलना और फिर उसका सिला वो मैं जानता हूं। ये कोई मानी नहीं रखता कि आपने सब्सक्राइब कर दिया। ये टाइम निकालना पड़ता है, चाहे वो रात को हो, सुबह हो, दोपहर को हो। तो ये मैंने कहा आपकी मालूमात में इजाफा करूं, कोई चीज मानी नहीं रखती स्वाय व्यूज के, स्वाय व्यूज के। ठीक है जी, कुछ ताजा तरीन खबरें आपके सामने रखता हूं। सबसे पहली खबर जो कल से मार्केट में जिसने भौचाल बर्पा किया हुआ है, वो है सुलेमान सफदर। आप जानते हैं ये एक प्रोफेशनल वकील हैं। इमरान खान के बकौल उनके 300 केसेस वो लड़ रहे हैं। कल उनकी मुलाकात होती है अडयाला जेल में इमरान खान से, और ये काफी अरसे बाद 3 घंटों की मुलाकात होती है। अब उन 3 घंटों में वो लिखते हैं जी 7 सफ़े। और आप जानते हैं कि बैरिस्टर सुलेमान सफदर जैसे वकील का एक एक लफ्ज वो वजन रखता है, उसमें क्या होगा वो मानी रखता है। और पैराग्राफ कितने लिखे गए हैं? 22 पैराग्राफ लिखे गए हैं, 22। और इसमें सबसे जो तशवीशनाक खबर है, वो बैरिस्टर सुलेमान सफदर ने कहा कि मैंने नहीं कहा कि इमरान खान ठीक है। अब इस लाइन पे गौर करें कि जी लोगों ने खुद खबरें बनाई, लोग खुद खबरें बना रहे हैं। अब सारा दारो मदार है याया अफरीदी पे। ये जो कल है ना, आने वाला जुमेरात, आज उन्होंने रिपोर्ट जमा करा दी, सुलेमान सफदर ने रिपोर्ट जमा करा दी। अब कल देखते हैं कि याया अफरीदी वो रिपोर्ट ओपन करते हैं, वो फैमिली को देते हैं, वो वकला को देते हैं, वो प्रेस को देते हैं, वो ओरिजिनल सूरत हाल इमरान खान की बताते हैं, या उनको इजाजत मिलती है कि आप बताएं, क्योंकि मामला तो बहुत खराब हैं। यानी सिंपल सी बात है, यानी आप 73 साल के हैं, कितने प्रॉब्लम्स आपके जी, बिनाई के प्रॉब्लम, आपके कानों के प्रॉब्लम, आपका बीपी, आपकी शुगर, आपकी जो दिल की धड़कन है। 73 साल उम्र, पाकिस्तान में 2 नंबर चीजें खा खा के, और फिर वैसे भी यहां एक्सरसाइज का रिवाज नहीं है, चीजें सारी 2 नंबर हैं। तो 73 साल की उम्र में फिर एक बंदा वो जेल में है, उनकी मर्जी है वो जो दें, जो पानी दें, जो खाना दें, जो सालन दें, उनकी मर्जी है। तो ये जो है अब कल पता चलेगा कि इमरान खान की सूरत हाल क्या है। एक और बात, इमरान खान बार बार क्या कहते रहे हैं? इमरान खान बार बार कहते रहे हैं कि मैंने अगर बाहर आना है तो अदालतों से बाहर आना है। अब बात अदालत पहुंच गई है, मेरी पेशगोई भी याद रखें। अब एक और जो है ना थ्योरी मार्केट में है कि इमरान खान को फिर जलावतनी के लिए कहा गया है। वो तो इमरान खान नहीं मानेगा, न इमरान खान ने माना है। बहरहाल अब पाकिस्तान की तारीख का अहम तरीन दिन है कल। याया अफरीदी के पास पूरा इख्तियार है अपनी साख बहाल करने का। अगर इमरान खान की सेहत रिपोर्ट में ठीक नहीं है तो ऑर्डर करें कि इमरान खान को जी शिफ्ट करें, इमरान खान को अस्पताल शिफ्ट करें। और नेचुरल है, कुदरती सी बात है। वो जो जाली प्लेटलेट्स थे, वो कुत्ते का खून बकौल फैसल वाडा, 50 रुपए का स्टाम्प और लंदन भेज दिया गया। वो लंदन तो उसने जाना नहीं है, उसको किसी अच्छे अस्पताल में शिफ्ट करें कि वो अपना इलाज कराए। ये याया अफरीदी के हाथ में है। तो बहरहाल बैरिस्टर सुलेमान सफदर की जो रिपोर्ट है, उस पर जो कुछ भी अभी तक हो रहा है ना, वो क्या सराहियां हैं जो यूट्यूबर्स बात कर रहे हैं। क्योंकि
بہت سنجیدگی کا مظاہرہ کیا ہے سلیمان صفدر نے۔ جب سلیمان صفدر جیل سے باہر نکلے تو ان کی علیمہ خان اور سلیمان اکرم راجہ سے بھی ملاقات ہوئی۔ آپ یقین کریں کہ سلیمان صفدر نے علیمہ خان اور سلیمان اکرم راجہ کو بھی کچھ نہیں بتایا۔ یہ ہوتا ہے امانت دار بندہ، یہ ہوتا ہے پروفیشنل بندہ، ورنہ علیمہ خان بتا دیتی، انہوں نے بھی کچھ نہیں بتایا۔ تو بہرحال اب کل پتہ چلے گا کہ عمران خان کی کنڈیشن کیا ہے۔ یہ بات جو ہے جرنیل سن لیں کہ قوم پہلے بھی ان پہ چادریں نہیں چڑھا رہی، ان کے گلے میں ہار نہیں ڈال رہی۔ عمران خان کو معذور کرنے کی یہ کوشش، پھر بنجمن نیتن یاہو اور آپ میں لوگ فرق نہیں رکھیں گے، رکھتے پہلے بھی نہیں ہیں، پھر تو بہرحال اس پہ مزید آگے چل کے بات کریں گے۔ انڈونیشیا، اس نے 5 سے 8,000 فوج کی منظوری دے دی ہے غزہ کے لیے۔ اب ڈاٹ کنیکٹنگ کر لیں، 19 فروری کو ہمارا لیلہ بھی جا رہا ہے، وہاں نیتن یاہو بھی ہوگا، ابو جی بھی ہوں گے، قسمہ ایس میری تشریف چومتے ہیں۔ جب آپ دنیاوی معاملات میں پڑھتے ہیں عمران خان کا سب سے بڑا ایج کیا ہے؟ اب ایک نئی ای میل آئی ہے، ایپسٹین فائل کی نئی ای میل، اس میں کیا کہا گیا ہے؟ پاگل اسلام پسند، پاگل اسلام پسند، یہ ای میل میں کہا گیا ہے، کیونکہ وہ عمران خان کی زندگی دیکھتے ہیں۔ شبر زیدی کہتے ہیں کہ میں اتنا قریب رہا، نہ اس کے کپڑے برانڈڈ ہیں، نہ اس کی جراب برانڈڈ ہے، نہ گھڑی وہ پہنتا نہیں ہے، نہ اس کی ویسٹ کوٹ برانڈڈ ہے۔ کپڑوں کا جوڑا ہوتا ہے 4,000 کا، ویسٹ کوٹ ہوتی ہے 5,000 کی، کھیڑیاں ہوتی ہیں فری عموماً پشاور کی یا 7-8 ہزار کی، وہ کوئی چیز برانڈڈ نہیں پہنتا۔ اب یہ گورے دیکھتے ہیں یا وہ ابلیس ایپسٹین دیکھتا تھا تو ان کو یاد آ جاتے تھے پرانے مسلمان پیوندوں والے، جس کو کسی چیز کی پرواہ نہیں ہے، جو کہتا ہے میرے لوگ، میری عوام، ریاست مدینہ میں ننگے پیر جانا۔ ایپسٹین کہتا ہے وہ پاگل ہے، انہوں نے تو پاگل کہنا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ سید آیت اللہ خامنائی سے زیادہ خطرناک ہے، حالانکہ سید آیت اللہ خامنائی کی کتنی خوبصورت داڑھی ہے، یہ تو کلین شیو ہے۔ شی جن پنگ اس سے زیادہ خطرناک ہے، ولادیمیر پوٹن اس سے زیادہ خطرناک ہے۔ یہ ابلیس لکھ رہا ہے ایپسٹین فائلز میں، اور وہ ہے اسی طرح۔ میں سمپل سوال آپ سے کیا تھا، آج باہر نکلے جیل سے، آج کرکٹ کمنٹری کرے، وہ جو اس کے لونڈے لپاڑے اپنے ہاتھ سے بنائے ہوئے، وقار یونس، وسیم اکرم، کتنے، رمیز راجہ، کتنے پیسے چھاپ رہے ہیں، پتہ ہے آپ کو گھنٹوں کے حساب سے ڈالر یا پاؤنڈز ملتے ہیں۔ اگر وہ کمنٹری کرے، اگر وہ کسی انگریزی چینل سے وابستہ ہو جائے، اچھا میری طرح یوٹیوب چینل بنا لے، تو پہلے دن کیا ہوگا یوٹیوب چینل کا؟ اگر وہ بنا لے، پیسے اس کے لیے کیا معنی رکھتے ہیں؟ پیسے کیا معنی رکھتے ہیں؟ وہ جنونی شخص ہے، جنونی۔ رمیز راجہ نے کہا تھا کہ 1,000 میں سے 1,000 دفعہ آپ کو عمران خان غلط ثابت کرے گا، نہیں کیا، 3 دن نہیں کاٹے گا، کوکین لیتا ہے، کھانے کھاتا ہے، یہ وہ بندہ ہے۔ سچا واقعہ سنیں، کیمرون منٹر، یہ گوگل پہ نکال لیں، کیمرون منٹر جو ہے امریکی سفیر تھا۔ اب امریکی سفیر پاکستان میں وزیر اعظم کا بھی باپ ہوتا ہے، صدر کا بھی، آرمی چیف کا بھی، وہی چلاتا ہے ملک، سمپل وہی چلاتا ہے۔ رجیم چینج آپریشن انہوں نے کروایا تھا نا، اس کو مل، اس کو مل، اس کو مل، یاد نہیں ہے آپ کو ملاقاتیں؟ عمران خان کا کوئی دور دور تک نام و نشان نہیں تھا وزیر اعظم بننے کا۔ یہ حسب حال میں بھی دیکھ لیں آپ، حسب حال پروگرام لگتا ہے نا دنیا میں، اس میں خان صاحب نے خود بتایا واقعہ، عمران کو بتایا گیا کیمرون منٹر آیا امریکی سفیر۔ پہلے تو امریکی سفیر نے انتظار کیا، پھر خان صاحب آئے ٹریک سوٹ پہن کے۔ وہاں پھر کیا ہوا؟ ملازم کو بلواتے ہیں، کہتے ہیں امریکی سفیر آیا ہے، کچھ کرو۔
मुलाजिम ने क्या किया, मेरी तरह मुलाजिम था कोई, वो ग्रीन टी ले आया अमरीकी सफीर के लिए, ग्रीन टी, सब्ज चाय, कैमरॉन मंटर के लिए। वो इमरान ने उसे कहा, यार बंदे बनो, सफीर है, कोई मेहरबानी करो, कोई लड़न बड़न मेरा मतलब है। उसने फिर क्या किया, 10 रुपए का उस वक्त कैफे मिलता था, हाँ वो जो बिस्कुटों वाला कैफे, 10 रुपए का, कसम पैदा करने वाले की, मुलाजिम 10 रुपए का कैफे ले आया, कैफे बिस्किट का नाम है, और आगे सफीर को पकड़ा दिया, कैमरॉन मंटर को, और वो सफीर लगा हुआ है उसको खोलने पे, बड़ी वो इमरान ये है, इमरान ये है, वो वाकई पागल है। सलीम मलिक इमरान के खिलाफ है। वो कहता है कि जी वर्ल्ड कप में गए तो कप्तान कहता था हम जीत जाएंगे, और हम इमरान की गैर मौजूदगी में मजाक उड़ाते, हाथ पे हाथ मारते कि हमारा स्किपर हिल गया। कहता है इतना यकीन, इतना यकीन, हम अपनी आंखों से देख रहे थे मार पड़ रही है, इंग्लैंड के खिलाफ 100 भी नहीं किया, हम सारे आउट हो गए, हर तरफ से मार। वो कहता था हम वर्ल्ड कप जीतेंगे। फिर फाइनल से पहले अपना कंधा जख्मी हो गया कप्तान का, हमने कहा कि जी अब तो बस, पेन किलर लगवाए, मैदान में उतरा, किस तरह जीता। कसम खुदा की ये इमरान के मुखालिफ नहीं है, ये जर्नैल, ये पाकिस्तान के मुखालिफ हैं। जो शख्स पाकिस्तान से मोहब्बत करता है ना, वो इमरान से मोहब्बत करता है। सिंपल सी बात है, मेरा चाचा लगता है। मैं आपको शक्ल से अहमक नजर आता हूं? ये जान हथेली पे रखी हुई है, अहमक हूं? मुझे बच्चे प्यारे नहीं है, बीवी प्यारी नहीं है, आराम प्यारा नहीं है? अली शरीयती ने क्या कहा था? अली शरीयती ने कहा था दो रास्ते हैं, दो रास्ते। एक है हुसैनी, लाशों पे घोड़े, शहादत के बाद लिबास लूट लो, अंगूठी लूट लो, वैसे तो शहजादे थे, घोड़े दौड़ा दो, इधर की पसलियां इधर और इधर की पसलियां इधर, घोड़े घुसा दें। एक रास्ता है वो अर्श शरीफ, ठीक हो क्या? एक रास्ता है ज़ैनबी, दरबार में खड़े होकर उस लांती को ललकारना, लौंडे लपाड़े को खड़े होके, वो दूसरा रास्ता है, ज़ैनबी रास्ता। सलामुल्लाह अलैह। जब अचानक अजान होती है दरबार में और नाम आता है रसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, तो क्या कहती हैं बीबी, किसका नाम है यजीद? ये किसका नाम है? ये किसका नाम पुकारा जा रहा है जान में, तेरे नाने का या मेरे नाने का? और ये जब तक क़यामत कायम नहीं होती ये पुकारा जाएगा। कौन जीता? कौन जीता? तू या मेरा भाई जिसका सर नेजे पे है, वो जीता या तू जीता? दो रास्ते हैं। तीसरा रास्ता कूफी, बस कूफी। डॉक्टर अली शरीयती कहते हैं जो तीसरा फिरका है ना, वो कूफियों का है, वरना रास्ते दो हैं। हमने अपनाया हुआ है ना ज़ैनबी रास्ता, हम ललकारते हैं, बोलते हैं, जिसको आप लिफ्ट ही नहीं कराते बिस्तरों में बैठ के। रास्ते दो हैं। ये इमरान के मुखालिफ नहीं है, ये पाकिस्तान के मुखालिफ हैं, ये पाकिस्तान की खुद मुख्तारी के मुखालिफ हैं, ये पाकिस्तान की तरक्की के मुखालिफ हैं। इनके अंडरगारमेंट्स तुम्हारी कमाई के हैं, अंडरगारमेंट्स तुम्हारी कमाई के हैं, तुम्हारे टैक्सों के हैं। अब 9 रुपए हुकूमत, आप जो बिजली पैदा करेंगे, जो आपने लाखों रुपए सोलर सिस्टम पे लगाए, आपका वो सिस्टम 9 रुपए बिजली जो पैदा करेगा, वो हुकूमत आपसे 9 रुपए यूनिट लेगी, और वही यूनिट आपको 50 का बेचेगी। दसो
ایسے رسو دیکھیں کہیں پہ؟ آپ کا سسٹم ان کو بجلی دے گا پیدا کر کے، جو آپ نے 10 لاکھ 20 لاکھ 40 بڑا پیسہ لگایا لوگوں نے، لیتھیم کی بیٹریاں اور سارا کچھ، آپ سے وہ یونٹ لیں گے 9 روپے، جب آپ کو دیں گے تو 40 کا۔ اور معاشرے کی حالت کیا ہے؟ ایک لوترا ہے، نواسا ہے جنرل رانی کا۔ جنرل رانی کو خود نہیں پتہ ہوگا کہ میرے ساتھ کس کس نے کیا کیا کیا، کیونکہ جنرل رانی کو وہ ایک اور دلہ تھا لاڑکانہ کا، ذوالفقار علی بھٹو، وہ تو مر کے اس کے گناہ دھل گئے نا، ورنہ وہ یایا کا بھی باپ تھا۔ اس نے ادھر بنگلہ دیش میں ایک سفارتکار کی بیوی پہ ڈاکہ مارا، حسنہ پہ۔ پتہ نہیں یہ سمجھتے تھے کہ ہماری بیویوں کے پارٹس اور ہیں، دوسروں کی بیویوں کے پارٹس اور ہیں، یہ یہی سمجھتے تھے۔ یہ اس نے دی تھی، اس نے تعارف کرایا تھا یایا سے، جنرل رانی کا، بھٹو نے، پڑھ لیں۔ اس کا ایک نواسا ہے فخر عالم۔ کس کا نواسا ہے؟ جنرل رانی کا۔ بیٹا کس کا ہے؟ عروسہ عالم کا۔ عروسہ عالم کون؟ جو سالوں سے انڈین پنجاب کے وزیر اعلیٰ امرندر سنگھ یا امرند سنگھ اس کے ساتھ کھلی ولی کر رہی ہے، نہ کوئی شادی، نہ کوئی دین، نہ کوئی ایمان، نہ کوئی نکاح۔ وہ کہتی ہے کہ جی کیپٹن جو ہے نا، کیپٹن صاحب کی آنکھوں پہ میں مر مٹی۔ اس کی ماں اور پی ایس ایل کی تقریب میں باتیں کس پہ کر رہا ہے؟ بشرا بی بی پہ۔ لوگ اس طرح کیسا کر لیتے ہیں؟ نواسا ہے جنرل رانی کا۔ یعنی پاکستان کی جو لائبریریاں ہیں نا، ہر لائبریری میں جنرل رانی موجود ہے، ہر لائبریری میں۔ شورج کاشمیری نے کہا تھا جنرل رانی اور انگور کا پانی پاکستان کی بربادی کی 2 وجوہات۔ وہ باتیں کر رہا ہے بشرا بی بی پہ۔ کیسے لوگ ہیں یہ؟ سودرینی بڈھی باتیں کرتی ہے بشرا بی بی پہ۔ اس نے کیا کیا؟ اس نے طلاق لی اور شادی کی، کیا کیا بشرا بی بی نے؟ جادوگرنی عمران کو وزیر اعظم بنا دیا، جادوگرنی نے، خود قید میں ہے، خود کو نہیں چھڑا سکتی، عمران کو نہیں چھڑا سکتی، شوہر سے مل نہیں سکتی، یہ عجیب جادو ہے۔ فخر عالم باتیں کر رہا ہے بشرا بی بی پہ۔ آپ کو بتا رہا ہوں کس کا نواس ہے؟ سگا جنرل رانی کا۔ ایک اور لانتی شکل والا مبشر لقمان، اس کی خالہ ہے جنرل رانی۔ پھر ظاہر جیت جائے سمن ہو جائے جمن، وہ جو باتیں کرتا ہے۔ اور اس کی تو ماں سارا نکال لیں یار، مجھے کیا دیکھتے ہیں، گوگل پہ نکال لیں۔ امرندر سنگھ کون ہے؟ عروسہ عالم کون ہے؟ اس کا امرندر سنگھ سے کیا تعلق ہے؟ اور سکھ چیخ اٹھے کہ یہ تم کس طرح اس کے ساتھ رہ رہے ہو، کس رشتے کے تحت رہ رہے ہو؟ نہ کہ انسانیت نے رشتے پر رہ رہے ہوں۔ اس کی ماں وہ باتیں کر رہا ہے۔ یہ معاشرہ ہے، یہ جرنیلوں کی مینٹیلٹی ہے، کیونکہ وہ جرنیلوں کی تشریفیں سونگتا ہے فخر عالم، اور بڑا ہنسا ہے یہ بات کر کے۔ لوگوں نے بھی کہہ کے لگائے ہیں، خود نہیں کہ میں کون ہوں، ماں میری کون ہے، کدھر ہے میری ماں، کدھر ہے؟ لوگوں کے بچے خراب ہوتے ہیں، انہاں ماواں نسیاتیاں، ماواں نسیاتیاں لوگاں نال، اور ہنیاں منیاں منینیاتیاں سکھاں نال۔ وہ کہتی ہے مجھے اس کی آنکھیں پسند ہیں کپتان صاحب کی۔ ٹھیک ہے جی، آنکھیں پسند ہیں تو وہ باتیں کر رہا ہے۔ تو یہ عمران دشمنی نہیں ہے، یہ پاکستان دشمنی ہے۔ عمران خان کو قید نہیں کیا گیا، پاکستان کی خود مختاری کو، پاکستان کی ترقی کو، پاکستان کی عظمت کو، پاکستان کی آزادی کو قید کیا گیا ہے۔ کرپشن تو کوئی مسئلہ نہیں ہے جرنیلوں کے لیے، کیا مسئلہ ہے کرپشن؟ 12 ارب جرنل باجوہ والا یاد نہیں ہے؟ ایک ہفتے میں اس کی بہو کی اکاؤنٹ میں آ گیا، ادھر اکاؤنٹ کھلواتی ہے، ہفتے بعد 12 ارب۔ ہمارے اکاؤنٹ میں تو نہیں آتے۔ مولانا فضل الرحمان سے حامد میر نے پوچھا، سلیم صافی نے بھی پوچھا، یوٹیوب پہ دیکھ لیں کہ سر یہ جب اسمبلی کا وقت ختم ہوتا تھا تو آپ اپنا سارا سامان، اسلام آباد میں ایک مدرسہ ہے
वहां पे जाके रख देते थे कि जी ज़ाहिर है मुद्दत खत्म हो गई, अब नए इलेक्शन होंगे। अब आपके पास डिप्लोमेटिक इनक्लेव में घर देखें फजल रहमान का, आपकी आंखें फटी की फटी रह जाएं। मैंने देखा है कि वो कहां से आया जिस तरह वो शैतानी हंसी हंसता है, मुकरू हंसी हंसता है, इतने इतने दांत निकाल के, वो हंसी हंसा है आगे। दोस्त ने दिया है। मेरे तो 1,58,000 सब्सक्राइबर हैं। अल्लाह इनको खुश रखे, अल्लाह इनके दस्तरखान वसी करे। कभी चाय की शर्मिंदगी जो है ना नहीं की इन्होंने कि चाय पिला दे। मेरे भी दोस्त होने का दावा करते हैं। मकान डिप्लोमेटिक इनक्लेव में ऐसा मुंह और दांत निकाल के जिन्हें खोते ने डांदो ने, खोते ने, ये जवाब है। दूसरी चादर कहां से आई? बद्दू ने पूछा उमर इब्न खिताब से, कहा दोस्त ने दी। वो टीवी में बैठ के कह रहा है दांत निकाल के। अच्छा, एप्स्टीन फाइल में इमरान खतरनाक है। इमरान तो ये बाकी जो दाढ़ियों पे हर वक्त आधा पाव तेल लगाते हैं, कंगे फेरते हैं, मूछ चट करवाते हैं और यहां से कुरान पढ़ते हैं, यहां से। एक दोस्त मेरे इतराज कर रहे थे कि मेरी तिलावत ठीक नहीं है। बिल्कुल ठीक नहीं है। यहां से कुरान पढ़ते हैं और जॉर्ज बिन यूसुफ की तरह, शिमर की तरह। उनका तो किसी का नाम नहीं है। एप्स्टीन फाइल में उनका नाम तो नहीं है कि ये खतरनाक हैं, क्योंकि एप्स्टीन को पता था हलवे मांडे का। एक जुमेरात की मार है, एक हलवे की कढ़ाई की मार है। ये क्या कर लेना इन्होंने? क्या कुछ नहीं हो रहा मुल्क में गुज़िश्ता 4 साल से? ठेका पीटीआई ने लिया है। क्या कुछ नहीं हो रहा? या वो सेंटर मुश्ताक है, उसने ठेका लिया है। जो गजा जा पहुंचा, दीवान इस तरह होते हैं। बार वो जनरल रानी का नवासा आजकल बुशरा बीबी पे बातें कर रहा है। जनरल रानी का, यानी मेरा ख्याल है सबसे बड़ी गाली है जनरल रानी। सबसे बड़ी गाली याया को कहती है कि मैं इस सैगल को, बड़ा खूबसूरत सैगल था, इसको पसंद करती हूं, इससे मरनिया, ये लिफ्ट नहीं कराता। अब वो बेगैरत नस्ल चेक करें, आर्मी चीफ, वो कहते हैं अच्छा ये केड़ा मसला है। अपनी रखेल गवर्नर हाउस में एक दरवाजा खुलवा के दोनों को अंदर बंद करके जनरल रानी और सैगल को बाहर से ताला लगा देता है। कहता है सुबह तक दरवाजा नहीं खोलना। इसकी नानी अंदर, उसने वितर पढ़ाए होंगे उसको, मादल्ला ऐतुल कुर्सी याद कराई होगी, मादल्ला जेड़ी आशोका सैगल थे। और जो बाहर से, यानी कोई 7 नस्ल तो कंजोर आई, ताला लगा रहा है बाहर से। ये आर्मी चीफ है, अल्लाह नहीं फौज ना, आर्मी चीफ, ये आर्मी चीफ अल्लाह नहीं फौज ना, हम अल्लाह की फौज है उसका। बहरहाल ये सारा कुछ जो है, ये इमरान के मुखालिफ नहीं है। किसने तोड़ा पाकिस्तान? किसने तोड़ा? इमरान था। इमरान था। जो कुछ इमरान के साथ कर रहे हैं, नवाज शरीफ ने बकौल इनके आर्मी चीफ का जहाज अगवा किया था। बकौल इनके जहाज अगवा किया था मुशर्रफ का। क्या किया नवाज शरीफ के साथ इन्होंने? क्योंकि एक है, क्या किया नवाज शरीफ के साथ? सुरूर पैलेस को भी यूट्यूब पे देखें आप, जाओ जी। बहरहाल ये जो है वो सारी सिचुएशन पाकिस्तान की सियासत की, ये इमरान दुश्मनी नहीं है, ये पाकिस्तान दुश्मनी है, जिसको एप्स्टीन फाइल कह रही है पागल मुसलमान। वो है पागल मुसलमान है। उस दिन रात को लाया गया पिंज में, रात बहुत गहरी हो चुकी थी, तारीख बदल चुकी थी। डॉक्टरों से पहले मादरत करता है कि आपको तकलीफ हुई। बताएं, ऐसा इंसान है कि मादरत जी। बहरहाल उसके बाद ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल, करप्ट 3 मुल्क, पहले नंबर पे पुलिस,
دوسرے نمبر پہ عدلیہ، بتائیں جرنیل ٹھیک کیوں نہیں کرتے؟ تیسرے نمبر پہ ٹھیکے، FWNLC، میں لیتا ہوں ٹھیکے، ٹرانسپیرنسی آج جنگ میں ہے، جنگ میں آج 150 ارب کا صرف کراچی میں اسٹیل کو، لویا سریا گارڈر کو نقصان ہو چکا ہے، 150 ارب کا آج جنگ میں ہے۔ ترقی، بسنت 1 ارب کا مرغا، ٹھیک ہو گیا جی۔ اس کے بعد آفتاب اقبال، یہ سانسیں بند نہیں ہوئی، پانی بند ہے، ہم بھی پوچھتے ہیں سانسیں بند نہیں ہوئی، سانسیں یہ بند نہیں ہوئی، انڈیا نے پانی بند کیا، ہم سانسیں بند کر دیں گے۔ وہ اس کو DGISP کو PTI سے فرصت ملے تو وہ فہیم خان سابق MNA اس دفعہ بھی جیتا ہوا ہے فارم 45 پہ، کیونکہ گورا چٹا ہے نا، اس نے کمر دکھائی ہے، اس کو جو مار پڑی ہے MNA کو کراچی میں، اس کی آپ کمر دیکھیں آپ حیران رہ جائیں، یار اتنا مارا گیا ایک MNA کو، ان پہ شعر ہے، ان پہ شعر ہے۔ ٹرمپ کے سامنے سبحانک اللہم و بحمدک، اب تلفظ پھر غلط ہوگا، اس طرح ہی امریکی وزیر خارجہ کے سامنے اس طرح ٹنڈی ٹینشن ٹنڈی ٹینشن ٹنڈی ٹینشن پاکستان میں، ادھر پاکستان میں اتنے وزیر خارجہ نے سامنے، امریکی وزیر خارجہ نے سامنے، ٹھیک ہو گیا۔ اور فہیم خان کی کمر دیکھیں آپ، وائرل ہے ٹویٹر پہ، جتنا فہیم خان کو مارا گیا، شیر ہے، کرے نا سانسیں بند، ہم ساتھ ہیں، کریں سانسیں بند۔ اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ یہ ہے کہ جاوید ہاشمی، یہ بھی رانا نہیں، کہتا ہے کہ جنرل عاصم منیر پیغام بھجوا رہا ہے جیل میں کہ مجھے کچھ نہیں کہنا، جو باجوہ کے ساتھ کرنا ہے، فیصل نذیر کے ساتھ کرنا ہے، سیاستدانوں کے ساتھ کرنا ہے، مجھے کچھ نہیں کہنا، یہ جاوید ہاشمی کہہ رہے ہیں، جاوید ہاشمی۔ اب جو میں نے پیش گوئی کی کر رکھی ہے، شاہین سبائی کیا لکھتے ہیں، کیونکہ 78-77 دن بقا ہیں، آپ دیکھ لیں گے، آپ کو اشارے نہیں مل رہے، آپ کو اشارے نہیں مل رہے کہ معاملات کس طرف جا رہے ہیں۔ ٹھیک 1 ہفتہ پہلے یعنی 2 فروری کو میں نے یہ ٹویٹ کیا تھا کہ عاصم منیر نے پاکستان کو ایک ایسے کھڈے میں ڈال دیا ہے جہاں سے نکلنا مشکل ہے۔ شاہین سبائی، یہ تمام صحافیوں کے باپ ہیں تجربے میں، جہاں سے نکلنا مشکل ہے، اور اگر سارے سابق زندہ فوجی چیف جن کے نام بھی لکھے تھے باقی ٹویٹ میں، راحل شریف کا تھا، وحید کاکڑ کا تھا، باجوہ کا تھا، اس کے علاوہ کیانی کا تھا، جو زندہ ہیں چیف جن کے نام بھی لکھے تھے، اگر مل کر سوچیں اور عاصم منیر کو بلائیں اور ساتھ زندہ وزیر اعظم اور صدر کو بھی بلا لیں اور ایک کمرے میں بند ہو کر کوئی فیصلہ کریں، ضرورت ہو تو پاکستان کے دوستوں یعنی چین، ترکی، سعودیہ اور امارات کو بھی شامل کریں کہ وہ گارنٹی دیں اور عاصم منیر کو کنٹرول کریں، انڈرسٹینڈ؟ عمران خان کو بھی سمجھائیں اور رہا کریں تو ملک آگے چلے گا، یہی بات ہم کہہ رہے ہیں۔ امید تو نہیں تھی کہ ایسا ہو سکتا ہے، اب سننا ہے، یا کوئی اس طرح سوچ بھی سکتا ہے، سب اپنی اپنی دولت اور عزت بچا کر بیٹھے ہیں، مگر ایک امید کی کرن نظر آئی ہے اور پتہ چلا ہے کہ 3 فوج کے سابق چیف اب سوچنے پر مجبور ہو گئے ہیں کہ کچھ کریں، ورنہ کچھ بھی یاد نہیں رہے گا۔ 3 فوج کے سفید داڑیوں والے، وہ خود بھی کوئی اتنے وہ بندے نہیں تھے، میں نے آپ کو بتایا تھا ریاست کا ایک امیون سسٹم ہوتا ہے، خودکار نظام ہوتا ہے جو حرکت میں آتا ہے، یہ ملک جنرل عاصم منیر کے باپ کا ہے، یہ فوج جنرل عاصم منیر کے باپ کی ہے، یا قائد اعظم نے بنایا تھا، اس کی وارث فوج ہے یا 25 کروڑ ہے؟ تو اب وقت آ گیا ہے
کہ جیل میں میسیجز جا رہے ہیں، یہاں تک بتایا جا رہا ہے کہ تمام حالات پہ باس کو بریفنگ دی گئی ہے، تمام حالات پہ، پیس بورڈ، تیرا، سہیل آفریدی کی ملاقات کور کمانڈر سے، افغانستان، اس سارے معاملات پہ باس کو، BOSS، خانان خان، خان اعظم، ان کو بریفنگ دی گئی ہے۔ اللہ پاک آپ کو آسانی عطا فرمائے، آسانی بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں، رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔